मुलाजिमों का कत्लेआम बंद करो, बंद करो। फिजिकल अलाउंस को वापस करो, वेलफेयर फंड को वापस करो, वापस करो। आमतौर पे बिजली के मुलाजमीन की जब मौत वाक़या होती है हम सबको अफसोस होता है, लेकिन इस बात से हम सभी वाक़या है कि इनके भी घरवाले होते हैं, इनके भी बच्चे होते हैं, लेकिन इस तरह की रिस्क अलाउंसेस, इस तरह के सेफ्टी टूल्स इनको वागुजार क्यों नहीं किए जाते, इनको प्रोवाइड क्यों नहीं किए जाते। हमारे साथ इस वक्त है पीडीडी के एम्प्लॉयज़ प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि इस तरह की चीज़ें इनको नहीं दी जा रही हैं। सबसे पहले हम आपसे आपका नाम जानना चाहेंगे सर। वसीम अहमद जान, जम्मू कश्मीर इलेक्ट्रिकल एम्प्लॉयज़ यूनियन का जनरल सेक्रेटरी बोल रहा हूँ। सर हमें बताइए, इस वक्त आपने प्रोटेस्ट किया है, कल भी एक अफराद की मौत वाक़या हो गई, दुखद वाक़या है, लेकिन अभी आपने प्रोटेस्ट किया है, क्यों किया है और आपकी मुतालबात क्या है? हमारे पास प्रोटेस्ट करने के लिए उसके बाद कोई हमारा ऑप्शन नहीं है, क्योंकि हम मजलूम लोग हैं। पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट को राउंड द क्लॉक चलाते हैं, चाहे हमारा लाइनमैन हो, चाहे मीटर रीडर हो, चाहे टेक्नीशियन हो, चाहे डेलीवेजर हो, मगर बदकिस्मती से डिपार्टमेंट हमारे साथ कोऑपरेट नहीं कर पा रहा है। हम कहते हैं कि सेफ्टी अवेयरनेस का प्रोग्राम तो देते हैं, मगर दैट बेस्ड ऑन थ्योरेटिकली, प्रैक्टिकली वी आर फेल। प्रैक्टिकली इस वक्त हमारे पूरे KPDCL को चलाने में 9,770 मुलाजमीन काम कर रहे हैं, जो 24/7 काम कर रहे हैं, मगर उनको सेफ्टी इक्विपमेंट्स 9,000 चाहे हेलमेट हो, चाहे सेफ्टी बेल्ट हो, चाहे अर्थिंग डिस्चार्ज राड हो, चाहे लाइव लाइन टेस्टर हो, चाहे शूज़ हो, चाहे प्लेयर हो, चाहे ग्लव्स हो, ये सारी चीज़ें नहीं दी जाती। इनसफिशिएंट अवेलेबिलिटी है। मैं ये नहीं कहता हूँ नहीं देते हैं, मगर इनसफिशिएंट। अगर एक फीडर पे 10 अफराद काम करते हैं तो 1 या 2 आदमी के लिए उन्होंने सेफ्टी इक्विपमेंट रखे हैं। साइमल्टेनियसली वो काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हम आपको पता है कि जब तक सिस्टम यहाँ पे पता है पूरा हसास सिस्टम है। गाँव की अगर बात करेंगे वहाँ पे पूरा डेटोरेटेड सिस्टम है। शहर श्रीनगर की बात करें तो यहाँ स्मार्ट मीटरिंग है, चलो ठीक है, टू सम एक्सटेंट स्टेबिलिटी हो रही है दिन ब दिन, स्मार्ट मीटरिंग हो रही है दिन ब दिन, सिस्टम अच्छा हो रहा है, मगर सिस्टम अच्छा होने के साथ साथ यहाँ के मुलाजिम को कोई गारंटी नहीं है। और दूसरी बड़ी बात जो है वो ये है कि ना रिस्क अलाउंस है, ना वेलफेयर है, ना कोई कंपनसेशन है। हम अल्लाह के फजल पे हैं और अल्लाह के फजल से ही हम काम करते हैं। बाकी सारे डिपार्टमेंट्स में रिस्क अलाउंस दी जाती है, जहाँ हम पटवारियों की बात करें या सफाई कर्मचारियों की बात करें, आपको क्यों नहीं दिया जाता? मैं यही कहता हूं, हमने पिछले बार भी कहा, 3 सालों से लगातार कह रहे हैं कि पावर मैनेजमेंट के पास ह्यूमन रिसोर्सेज पॉलिसी 0 है। जब तक एक डिपार्टमेंट को HR पॉलिसी जितनी मुस्तहकम होगी, इतनी डिपार्टमेंट के मुलाजिमों की हालात भी मुस्तहकम होगी, मगर इट इज़ अ लैक ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज। एक तरफ हम दावा करते हैं कि हम डिपार्टमेंट चलाते हैं, 12 लाख कंज्यूमर्स यहाँ पे है, 12 लाख कंज्यूमर्स को 15,000 मुलाजिम चला रहे। इट इज़ अ क्वाइट मिरेकल। उसके बावजूद भी हमारे जो मुराद है वो फिलफुल नहीं हो रहे। और एक और बात है, 2019 तक हमारे रेगुलर मुलाजमी ने वेलफेयर सब्सक्राइब किया है। मेरे तनख्वाह से, बाकी लोगों के तनख्वाह से, इवन की इंजीनियर्स फर्टिलिटी के तनख्वाहों से भी सब्सक्रिप्शन मंथली होता है वेलफेयर। और वो वेलफेयर किस चीज़ का था? वेलफेयर इस चीज़ का था कि अगर कोई मरे उसको कंपनसेट कम से कम 3 लाख दिया जाए और उसकी फ्यूनरल के लिए, लास्ट राइट्स के लिए 10,000। मगर 2019 तक करोड़ों रुपया वेलफेयर में हैं, मगर डिसबर्स नहीं होता है। हम सवालिया निशान करते हैं पावर मैनेजमेंट को, आखिर वेलफेयर की पॉलिसी पैसे होने के बावजूद इल्तिवा में क्यों है? इलेक्ट्रिकल एम्प्लॉयज यूनियन उसकी तहकीकात चाहती है और ऑडिटेबल बुनियाद पे उसको ऑडिट करना चाहिए। दूसरी बात, रिस्क अलाउंस की, यहाँ पे नॉन टेक्निकल मुलाजमों को रिस्क अलाउंस मिलती है, मगर जो ग्राउंड पे टेक्निकल है उनको रिस्क अलाउंस नहीं मिलती है। अगर रिस्क अलाउंस देनी है तो सबसे ज़्यादा इसका मुस्तहिक और डिजर्व यहाँ का लाइनमैन है, यहाँ का डेलीवेजर है, मगर अनफॉर्चुनेटली नहीं दे पा रहे। तीसरी बात, क्योंकि जहाँ पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट मौत का कुआं बन गया, आप मीडिया हर रोज़ किसी न किसी सितम ज़रीफ़ी की हालत बयान करते हैं। बिल्कुल। कल ही यहाँ इशफाक साहब की डेथ हुई नसरुल्लापुर में, पिछले 1 महीने 7 अमवात हुए, 7 इलेक्ट्रोक्यूशन हुए हैं। मीडिया भी अपनी फर्ज निभाता है, उसका शुक्रिया है, मगर पावर मैनेजमेंट टच से मस्त नहीं, कोई इनक्वायरी नहीं आज तक हुई है। कैसे हुआ, क्यों हुआ? सिर्फ कहते हैं नेग्लिजेंस किस चीज़ की है? जब इनसफिशिएंट सेफ्टी टूल्स अवेलेबल नहीं है, जब सेफ्टी टूल्स अवेलेबल नहीं है तो हमारा मुलाजिम क्या करेगा?
ایک طرف اوپر سے فون آتا ہے, ایڈمنسٹریشن کی طرف سے پریشر آ رہا ہے, ہاٹ لائن چلانا ہے, ہاسپٹل چلانا ہے, تو دوسری طرف اس لائن مین کو 4-5 ہزار انسٹالیشنز دیکھتے ہیں. تو یہ اوور برڈن بن گیا, اس کی جو مینٹل ٹراما ہے وہ زیادہ متاثر ہوا, ڈیو ٹو دیٹ اس کی ایکسیڈنٹ ہونے کا زیادہ خطرہ ہے. آج تک 503 یہاں پہ ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں ڈپارٹمنٹ میں, یہ 2008 سے ہے. 82 براڈ ڈیڈ آن سپاٹ, جن کا کوئی پرسان حال آج تک نہیں ہے, وہ مر گئے. ان کے گھر والے کیا کر رہے ہیں, ان کی بیویاں کیا کر رہے ہیں, ان کے یتیم بچے کیا کر رہے ہیں؟ سرکار کے پاس کوئی پالیسی. 115 لوگ وہ ہے جو ہینڈی کیپڈ ہوئے, جن کا ہاتھ کٹ گیا, جن کے بازو کٹ گئے, جن کا پیر پٹ گیا, اور وہ بھی اللہ کے فضل سے زندگی کے بدترین دن گزار رہے ہیں. اور 306 لوگ وہ ہے جن کو کرٹیکلی انجورڈ ہوئے ہیں. یہ کل ملا کر 503 ملازمین آج تک بشمول پی ڈی ایل ٹی ڈی ایل 2008 سے. اور ہم دیکھتے ہیں, ہم سوال کرتا چاہتے ہیں یہاں کے مینیجنگ ڈائریکٹر صاحب سے, یہاں کے چیف صاحب سے, کہ آپ ان 503 کی باز آباد کاری کیا کی؟ آپ جائیے ان سے پوچھے, وہ کیبن میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے پوچھے یہاں پہ الیکٹریکل امپلائیز یونین استدعا کرتی ہے, اس میں کتنی صداقت ہے؟ اگر غلط ہوگا تو ہم یہ پروٹیسٹ بند کریں گے. اور تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ رسک الاؤنس سب سے گمبھیر مسئلہ ہے, پچھلے 30 سالوں سے نہیں ہو پا رہا ہے. اور یہ سب کچھ جان کر, چونکہ یہ وستار سے میں کہنا چاہتا تھا مگر بدقسمتی ٹائم کی کمزوری ہے. اور تیسری بات, سب سے زیادہ سمارٹ میٹرنگ یہاں پہ انسٹال ہوئے ہیں, وہ اس کو اپوز نہیں کرتے ہیں, الیکٹریکل امپلائیز اس کو سپورٹ کرتی ہے, کیونکہ ہم کارپوریشن میں ہیں. جب ڈپارٹمنٹ پروفیٹیبل ہوگا, ملازم یہاں کا سیف ہے. مگر سمارٹ میٹر کو لگانے کے لیے انہوں نے تھرڈ پارٹی کو لایا ہے, کوئی پرائیویٹ ایجنسی. وہ پرائیویٹ ایجنسی وداؤٹ کنسلٹنگ اینی ایگزسٹنگ اسٹاف, دے انسٹال دیئر سمارٹ میٹرز اینڈ ٹیکنگ بل. اب اس پول پہ اس نے 6 کے بدلے 8 لگا دیے, سرکٹ اپنا بنا دیا. ایگزسٹنگ سرکٹ جو تھا وہ ایسا ہی ہے. پول پہ جب 8 میٹر بن گئے تو وہاں پہ ڈیتھ ٹریپ ہونے کا خطرہ ہے. اب یہی ملازم جو ہمارا ہے, جب اس پول پہ چڑھتا ہے تو وہ موت کا شکار ہو جاتا ہے. اس لیے میں استدعا کرتا ہوں چیف صاحب سے, میکنزم کو بحال کرو. جو کمیونیکیشن گیپ ہے پاور ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے ایگزسٹنگ سٹاف اور تھرڈ پارٹی ایجنسیز کو, کنٹریکٹرز کو, اس کو کمپلیٹ کرنے کے بعد شاید اس سے بھی منیمائز پروگرامز یہ ایکسیڈنٹس ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہیومن ریسورس, کسی بھی ملازم کو کوئی پروموشن نہیں ہوئی. 5 سال سے یہ اشفاق صاحب پرمنٹ ہوا تھا ڈپارٹمنٹ میں, جبکہ پچھلے 25 سال سے یہ کام کر رہا تھا. 15-20 سال اس نے ڈیلی ویجری میں گزارے. 5 سال میں کیا اس نے جی پی فنڈ جمع کیا ہوتا. ہم چاہتے ہیں کہ اس کی باز آباد کریں گے, اس کے بچوں کے لیے, اس کے بہنوں کے لیے, تمام ملازموں کی, جتنے بھی فوت ہوئے, الیکٹروکیوٹ ہوئے, ان کی باز آباد کاری کے لیے گورنمنٹ کو ہم استدعا کرتے ہیں کہ ان کی رسک الاؤنس, ان کی ویلفیئر اور ان کی کمپنسیشن کے لیے اقدامات اٹھائے. اور اس کے ساتھ ساتھ سفیشینٹ کوانٹٹی میں آپ جو ٹولز ہیں وہ اویلیبل رکھیں, تاکہ جو یہ ایکسیڈنٹ ہے یہ کم ہو جائے گے. اس کے ساتھ ساتھ فیڈر مینیجر ہو, جے ای ہو, ایس او ہو, جو بھی سپروائز ہو, وہ پراپرلی سپروائز کرے. یہ واٹس ایپ میں آن لائن کلیئرنس چلنا یہ ٹھیک نہیں. اگر جے ای لائن کا فیڈر مینیجر ہے تو اس کو چاہے, اگر اس نے لائن مین کو پول پہ چڑھایا, وہ خود ریسیونگ اسٹیشن میں موجود ہونا چاہیے, تاکہ اس طریقے سے جب ہر ایک پہ اکاؤنٹیبلٹی ہو, ریسپانسبلٹی ہو, ہم انشور کریں گے کہ انشاءاللہ جو ڈیتھز ہوئیں گے یا الیکٹریفیکیشن وہ کچھ ہی حد تک منیمائز ہو جائے. بہت بہت شکریہ. تو ان کے بہت سارے ان کے شکایتیں بھی ہیں اور ان کی کچھ ڈیمانڈز بھی ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو پاور ڈپارٹمنٹ میں اس وقت موت کا کنواں بن گیا ہے اور یہ موت کا کنواں ختم ہونا چاہیے. اس وقت ہمارے ساتھ ایک افراد ہے, ایک لائن مین ہے. بتائیے جی کیا ہوا ہے یہ پاور فلش ہوا ہے سوپور میں. تو ان کا ہاتھ آپ دیکھ سکتے ہیں پورا جل گیا ہے, اور اس طرح کے بہت سارے واقعات دن بدن ہوتے ہیں, ہر روز ہوتے ہیں, اور ان کی یہی ڈیمانڈ رہتی ہے کہ جو موت کا کنواں بن گیا ہے یہ پاور ڈپارٹمنٹ, یہ نہیں ہونا چاہیے. ان کی باضابطہ کاری اور اس کے علاوہ ریہیبلیٹیشن اور اس کے علاوہ ان کے جو سیفٹی ٹولز ہیں وہ ان کو فراہم کیے جائے. تھی آج کے حوالے سے رپورٹ دیجیے. اجازت, خدا حافظ.